अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज जो अफ़साना मैं आपके लिए लेकर आई हूँ उस अफ़साने का नाम है अपनी जन्नत और इस अफ़साने की कलमकार हैं नाज़मा ज़ैदी। तो चलिए बढ़ते हैं अफ़साने की जानिब। आज वापसी पे स्कूल से हसन को लेते आइएगा, बहुत दिन हो गए उसे देखे हुए। अमीना बेगम ने इम्तियाज़ साहब से कहा। हाँ, इस इतवार भी आए नहीं वो लोग, जाने क्या मसला था। इम्तियाज़ साहब ने साइकिल बाहर निकालते हुए सोचा और जैसे उसकी माँ तो भेज ही देगी ना। इम्तियाज़ साहब ने साइकिल पर बैठते हुए खुद कलामी की। वो अमीना बेगम के इल्म में लाए बगैर 2-3 बार अपने पोते हसन से मिलने गए, मगर बहू बेगम ने मिलने ही ना दिया। कभी कहा कि बुखार है तो कभी सो रहा है, और इम्तियाज़ साहब उसे लिए बगैर ही वापस आ गए। उनके जाने के बाद अमीना बेगम पुलाव बनाने लगी। हसन को बहुत पसंद है। इम्तियाज़ साहब पोस्ट ऑफिस में मुलाजिम थे। उनका एक ही बेटा अयाज, जिसे घर में रौनक के चाव में 20 साल की उम्र में ही ब्याह दिया। अयाज घर के ही करीब एक जनरल स्टोर चलाता था। अमीना बेगम के सलीके और इम्तियाज़ साहब की तनख्वाह मिलजुल कर अच्छी गुजर बसर हो रही थी। बहू बामुश्किल हसन की पैदाइश तक गुजारा कर सकी। उसके बाद लड़ाई झगड़े शुरू। अमीना बेगम ज़्यादातर खामोश रहती, मगर चूंकि उन्हें शुरू से काम करने की आदत थी सो किचन में मुदाखलत करती। उनका काम करना भी बहू को खलता। हूँ बेजा रोक टोक करती रहती हैं। बहू नाक भू चढ़ाती। रोज़ रोज़ के लड़ाई झगड़े से तंग आकर इम्तियाज़ साहब ने अयाज को अलहदा घर देखने को कहा। बहू की तो जैसे चांदी हो गई। अयाज को रोज़ उकसाती। अयाज भी उसकी ज़ुबान से बहुत तंग था। सोचा अलग घर ले लूँ, सुकून तो मिलेगा। यूँ वो उसी मोहल्ले में अलग किराए के घर में शिफ्ट हो गए। अमीना बेगम और इम्तियाज़ साहब ने भी सुकून का सांस लिया, मगर हसन के बेहद आदी थे। उसकी मासूम शरारतों से उनका घर हरदम महकता रहता। अमीना बेगम तो हरदम मसरूफ़ रहती। घर में एक तरफ क्यारी बना रखी थी जिसमें धनिया, पुदीना, टमाटर, प्याज, लहसुन और जाने क्या क्या उगा रखा था। 2 बंदों का काम कितना होता है। फारिग होकर अपने किचन गार्डन में मसरूफ़ रहती या फिर अयाज और हसन के कुर्ते काढ़ा करती, मगर अयाज से ज़्यादा उन्हें हसन की मासूम शरारतें याद आती तो कलेजा खींचता। दरवाजे पर दस्तक हुई तो अमीना बेगम बेसाख्ता दरवाजे की तरफ लपकी। दरवाज़ा खोला तो इम्तियाज़ साहब के पीछे कैरियर पर बैठे हसन को देखकर तो जैसे निहाल हो गई। गोद में उठाया और अंदर ले आई। हसन तो गोया धूप में झुलस गया था। दादू ने जल्दी से लीमू का शरबत लाकर पिलाया, मुंह हाथ धोकर यूनिफॉर्म बदलाया और नरम बिस्तर पर लिटा दिया। लाओ भाई बेगम, खाना दो, बहुत भूख लगी है। इम्तियाज़ साहब भी इस दौरान हाथ मुंह धोकर कमरे में आ बैठे। अमीना बेगम ने झट दस्तरखान लगाया और दादा पोता दोनों दस्तरखान पर आ बैठे। वाह भाई, आज तो गोया ईद हो गई। इम्तियाज़ साहब ने दस्तरखान पर सजे लवाजमात को देखकर कहा। पुलाव, दही और पुदीने का रायता, सलाद और आलू के बने कबाब, और वो भी जब सब हो बेगम के हाथ का उगाया हुआ। वाह भाई वाह। इम्तियाज़ साहब खाते हुए तारीफ़ें भी करते जाते। अमीना बेगम कम ही तरद्दुद करती। हाँ, मगर जब अयाज और हसन आते तो दस्तरखान सजा देती। साथ साथ हसन अपने स्कूल की छोटी छोटी बातें भी बताता जाता। अयाज को बता दिया था ना, हसन को ले जा रहा हूँ, अमीना बेगम ने खाने के दौरान पूछा। नहीं तो, इम्तियाज़ साहब ने जवाब दिया। क्या? अमीना बेगम का खाता हुआ हाथ रुक गया। बहुत बुरा किया आपने। अमीना बेगम को हद दर्जा मलाल हुआ। जब मैं स्कूल पहुंचा तो सब बच्चे जा चुके थे। हसन अकेला चौकीदार के साथ खड़ा रो रहा था। मुझे देखते ही सलाम करके वो भी भाग लिया। इम्तियाज़ साहब ने तफसीलन बताया। अब बताओ, बच्चे को घर लेकर आता या अयाज की दुकान पर जाता उसे बताने? इम्तियाज़ साहब ने शिकवा किया। हाँ, मगर किसी तरह इत्तला तो कर देते, मेरा बच्चा परेशान हो रहा होगा। अमीना बेगम ने कुछ कुछ मुतवक्किफ़ होकर कहा। आराम करके जाता हूँ, फिर बता दूंगा। इम्तियाज़ साहब ने हसन को बाजू पर लिटाया और उसे कहानियाँ सुनाने लगे। जब तक साथ थे कभी ये मसला ना हुआ, और अब मेरा बच्चा परेशान होता फिरता है। अमीना बेगम ने खुद कलामी की। इम्तियाज़ साहब 12 बजे ड्यूटी से घर आते हुए हसन को ले आते थे, मगर जब से बहू अलहदा हुई तो अयाज अक्सर उसे लेने देर से पहुंचता। दुकान पर ग्राहकों को निपटाते निपटाते उसे देर हो जाती और बीवी के ताने सुनता। उधर अयाज का हाल सुनिए। 1.5 घंटे बाद जब वो स्कूल पहुंचा तो ताला लगा हुआ था। अयाज का मारे परेशानी के बुरा हाल हो गया। कहाँ चला गया? अयाज ने सोचा।
اسے تو گھر کا راستہ بھی معلوم نہیں۔ یا اللہ کیا کروں؟ ایاز گلیوں میں بائک گھماتا رہا اور حسن کو تلاش کرتا رہا۔ ایاز علیحدہ ہو کر خوش ہونے کے بجائے مزید پریشان ہو گیا۔ 3 ماہ میں اس کی صحت بھی گر گئی اور ٹینشن کا مریض بھی بن گیا۔ ابھی اس کی عمر ہی کیا تھی؟ امتیاز صاحب پوتے کو اسکول لاتے، لے جاتے، گھر میں راشن ہو یا دودھ یا پانی لینا ہو، ایاز نے کبھی فکر نہ کی اب تک۔ اور اب خرچے کا اف، سبزی بھی بازار سے آتی اور بیوی کے ہاتھ کے بدمزہ کھانے۔ امی کتنا اچھا سالن بناتی ہیں، اور پلاؤ اور چٹنی۔ ایاز ماں کو سوچتے سوچتے ماں کے دروازے پہ کب آ کھڑا ہوا پتہ ہی نہ چلا۔ بائک اندر لایا اور دروازہ بند کر دیا۔ دھوپ سے کمرے میں آیا، پہلے تو کچھ دکھائی نہ دیا، مگر جب آنکھیں مانوس ہوئیں تو اندھیرے میں تو دیکھا کہ حسن بے خبر سو رہا ہے۔ حسن چھٹ اس کی طرف بڑھا اور بے تحاشا چومنے لگا۔ ابو آپ مجھے اطلاع تو کر دیتے، 3 گھنٹوں سے گلیوں میں خوار ہو رہا ہوں۔ ایاز کی آواز میں ناراضی در آئی۔ بیٹا وہ میں اسکول کے سامنے سے گزرا تو یہ کھڑا رو۔ ابو اس کی ماں کا تو سوچتے، کتنی پریشان ہے وہ۔ ایاز ہنوز غصے میں تھا۔ اچھا بیٹا، اس کی ماں کا خیال ہے جو 3 گھنٹے میں ہی پریشان ہو گئی، اور میرا کوئی خیال نہیں جو 3 ماہ سے اپنے لال کے بغیر رہ رہی ہوں۔ امینہ بیگم نماز پڑھ رہی تھی۔ سلام پھیرتے ہی ایاز کو چمک کر جواب دیا۔ اب تک جو بچے کی پریشانی کے خیال سے پریشان تھیں، میاں کا گھگیانا انہیں ذرا پسند نہ آیا، جھٹ ان کی مدد کو آئیں۔ امی، ایاز نے دکھ بھرے لہجے میں کہا اور چمٹ گیا۔ معاف کر دیں امی، معاف کر دیں ابو۔ امتیاز صاحب نے جھٹ گلے سے لگایا۔ امینہ بیگم بیٹے کو کھانا کھلانے لگیں۔ بیٹا یہ دیکھو تمہارے کرتے کاڑے ہیں۔ امینہ بیگم نے سفید کرتا دکھایا جس پہ سفید دھاگے سے ہی چھوٹے چھوٹے پھول بنے ہوئے تھے۔ چلو جلدی سے یہ پینٹ شرٹ اتارو اور کرتا پہن کر دکھاؤ۔ امینہ بیگم نے ہینگر میں لٹکا سوٹ اس کے آگے کیا۔ آیا امی، ذرا ایک فون کر لوں۔ ایاز نے برآمدے کی طرف قدم بڑھائے، موبائل نکالا اور نمبر ملایا۔ کہاں ہیں آپ؟ کب سے بھوکی بیٹھی ہوں، سبزی لا کے دینے کا ہوش ہے؟ حسن کو بھی ساتھ دکان پہ بٹھا رکھا ہے۔ اس کی بیوی نان اسٹاپ بولنا شروع ہو گئی۔ بات سنو، میں یہاں اماں کے گھر ہوں، حسن بھی میرے ساتھ ہے، میں اپنی جنت چھوڑ کے واپس آنے والا نہیں۔ ہاں اگر تم بیٹی بن کر آنا چاہو تو دروازے کھلے ہیں، ورنہ تمہیں تمہارا گھر مبارک۔ ایاز نے یہ کہہ کر موبائل بند کیا اور جیب میں ڈال لیا۔ اس کی صلح جو طبیعت کا فائدہ آج تک اس کی بیوی اٹھاتی رہی تھی، مگر ایک ذرا سی پریشانی نے اس کی بڑی پریشانی کا فیصلہ منٹوں میں کروا دیا تھا۔ دوستو یہ تھا ناظمہ زیدی کا افسانہ اپنی جنت۔ آپ کو میری آج کی ویڈیو کیسی لگی مجھے کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا۔ اگر ویڈیو پسند آئی تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے، میری ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔